अस्सलामु अलैकुम। आज मैं 4 मौलवियों के ऐसे झूठ आप लोगों को सुनवाने जा रहा हूँ जिनको हज़रत अब्दुल क़ादिर जिलानी की तरफ मंसूब किया गया है, लेकिन इन झूठों का उनसे कोई ताल्लुक़ भी नहीं है और इसकी कोई हकीकत नहीं है, लेकिन ये लोगों के सामने हकीकत बनाकर पेश किए जा रहे हैं। बिला ताख़ीर चलते हैं पहले झूठ की तरफ कि जिसमें कोकब नूरानी साहब कह रहे हैं कि अब्दुल क़ादिर जिलानी की नज़र ऐसी थी, जो हज़रत अब्दुल क़ादिर जिलानी की तरफ देखता था वो मर जाया करता था। 3 तरह का वाज करते थे। फरमाते थे पहले शरीयत के अहकाम बयान करूंगा, वो करते फरमाते अब तरीक़त के अहकाम बयान करूंगा, उसके बाद फरमाते अब हकीकत बयान करूंगा। मारिफत की बातें करते लोगों पे वज्द हो जाता, हू करके बाहू हो जाते थे। जनाजे उठते थे आपकी मजलिस से, यानी लोग ताब नहीं लाते थे, उसी कैफियत में इंतकाल हो जाता था, जनाजे उठा करते। दोस्तों, वीडियो में वली की करामत बयान की जा रही है कि जब उनकी तरफ कोई देखता था तो उनकी नज़र की कोई ताब नहीं ला सकता था और उनकी महफिल से जनाजे उठ जाया करते थे। ये कैसी करामत बयान की जा रही है? कुरान और सुन्नत में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ देखकर लोग कलमा इस्लाम पढ़ लिया करते थे, लेकिन जो वली हैं, उनके उम्मती हैं, उनकी करामत कैसी है कि उनकी नज़र ऐसी थी कि लोग मर जाया करते थे। ये कैसी करामत बयान की जा रही है और वली की शान बयान की जा रही है? खुदा खौफी तो ऐसे ही है जैसे इनके दिलों से बिल्कुल निकल चुकी है। चलते हैं दूसरे झूठ की तरफ कि जिसमें मौलवी साहब बयान कर रहे हैं कि हज़रत अब्दुल क़ादिर जिलानी उस वक़्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक अपने सारे मुरीद जन्नत में दाखिल नहीं करवा लेंगे। सबसे पहले आप ये वीडियो देख लें। से पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते मैं तो क़यामत में भी उतनी देर जन्नत में नहीं जाऊंगा जब तक सारे मुरीद ना साथ चले जाए। फरमाते क़यामत के रोज मैं उस वक्त तक कदम नहीं उठाऊंगा जब तक कि अपने सारे मुरीदों को दाखिल जन्नत ना करवा लो। फरमाया मुझे अपने रब के इज्जत और जलाल की कसम, मेरा कदम उस वक्त तक जन्नत को नहीं उठेगा जब तक मैं अपने सारे मुरीदों को जन्नत में दाखिल ना करवा लूं। इन मुल्लाओं की तरफ से ये कहानी और झूठ बयान किया जा रहा है कि अब्दुल क़ादिर जिलानी अपने सारे मुरीदों को जन्नत में दाखिल करवाएंगे। क्या इन्होंने कुरान और सुन्नत नहीं देखा? इनको कुरान और सुन्नत से कोई लगाव नहीं और कोई दिलचस्पी नहीं। अगर ये कुरान पढ़ते तो इन्हें पता चलता कि अल्लाह करीम ने नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से फरमाया कि अपने करीबी रिश्तेदारों को भी डरा दीजिए, और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने सारे रिश्तेदारों से मुखातिब होकर फरमाया। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चचा थे, उन्हें फरमाया कि अगर आपको माल की ज़रूरत है तो मैं आपको देता हूँ, लेकिन अगर दिन क़यामत के आप पकड़े गए तो मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकूँगा। उसके अलावा अपनी फूफी हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को भी कहा, और सबसे बढ़कर अपनी लख्ते जिगर हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से भी फरमाया कि मेरी बेटी जो भी चाहती हो मैं दुनिया में तुम्हारे तमाम अरमान पूरे कर दूंगा, लेकिन अगर तुम आखिरत में पकड़ी गई तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी तुम्हें नहीं छुड़ा सकेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तो अपने रिश्तेदारों को कहते हैं कि मैं तुम्हें नहीं छुड़ा पाऊंगा, तुम्हारी भी बख्शिश होगी तो अपने आमाल की बिना पर होगी। और ये अब्दुल क़ादिर जिलानी का शान बयान किया जा रहा है कि वो अपने सारे मुरीदों को जन्नत में दाखिल करवाएंगे। तो अगर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि मैं नहीं छुड़ा सकता और अब्दुल क़ादिर जिलानी जन्नत में दाखिल करवा रहे हैं, तो फिर तो हज़रत अब्दुल क़ादिर जिलानी का शान नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से भी ज़्यादा कर दिया गया है। ये वली पर बिल्कुल बहुत बड़ा बहतान और झूठ है। इसका हज़रत अब्दुल क़ादिर जिलानी से कोई ताल्लुक़ नहीं, ये बड़ा फ्रॉड किया जा रहा है। चलते हैं तीसरे झूठ की तरफ कि जिसमें कहा जा रहा है कि अब्दुल क़ादिर जिलानी बड़ी बड़ी घाटियों में और जंगलों में नंगे पैर ही चले जाया करते थे। जदुल असरार में हुज़ूर गौसे आज़म रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं, मैं टर्फ के जंगलों में सालों रहा, दरख्त के पत्तों पर मेरा गुजारा होता, मुझे पहनने के लिए हर साल एक शख्स ऊन का एक जुब्बा लाकर देता था जिसको मैं पहना करता था। मैं कांटों पर नंगे पांव चलता था, खौफनाक गारों और भयानक वादियों में बगैर खौफ के दाखिल हो। इस कहानी में ये झूठ बयान किया जा रहा है कि वली ऐसे ही जंगलों में फिरते रहते हैं। ऐसी बात नहीं है, वली भी अपने मामलात करते हैं, दुनियावी मामलात भी चलाते हैं, हकूकुल्लाह और हकूकुल इबाद को भी समझ
حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے شکایت کی کہ میرا بیٹا عبداللہ اپنی بیوی کو وقت نہیں دیتا اور حقوق ادا نہیں کرتا، ساری رات نماز پڑھتا رہتا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عبداللہ، تمہاری بیوی کے بھی تم پر حق ہیں، تمہارے رشتہ داروں کے، تمہارے گھر والوں کے بھی تم پر حق ہیں، دنیاوی معاملات بھی ہیں، ان کو بھی سنبھالا کرو، ایسے نہیں کہ تم صرف عبادات میں لگے رہو۔ اور یہ ولی کی شان بیان کی جا رہی ہے کہ وہ ننگے پاؤں جنگلوں میں پھرا کرتے تھے، اس کا کوئی حقیقت سے تعلق نہیں، یہ ولیوں پر بہتان اور جھوٹ باندھا جا رہا ہے۔ چلتے ہیں چوتھی کہانی کی طرف کہ جس میں عبد القادر جیلانی کی طرف یہ جھوٹ منسوب کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے ایسے ہوا میں ہاتھ لہرایا اور 2 سیب ان کے ہاتھ میں آ گئے۔ پہلے یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ کیا قول ہے کہ میں نے خلیفہ کو ایک دن حضرت سیدنا محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی قطب ربانی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں دیکھا کہ عرض کر رہا ہے کہ حضور میں آپ سے کوئی کرامت دیکھنا چاہتا ہوں تاکہ میرا دل اطمینان پائے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تم کیا چاہتے ہو؟ اس نے کہا میں غیب سے سیب چاہتا ہوں، اور پورے عراق میں اس وقت سیب نہیں ہوتے تھے۔ تو آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے ہوا میں ہاتھ بڑھایا تو 2 سیب آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں تھے۔ تو دوستو آپ نے اس ویڈیو میں دیکھا کہ مولوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہوا میں ہاتھ لہرانے سے عبد القادر جیلانی صاحب کے ہاتھ میں 2 سیب آ گئے۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جن کی اتنی بڑی شان ہے کہ پوری کائنات کے سردار ہیں، ان کے گھر میں 11 دن تک تو چولہا بھی نہیں جلتا اور پیٹ پر پتھر بھی باندھنے پڑتے تھے۔ یہ نبیوں کی شان ہے، اور ولی ہیں کہ ہاتھ لہرا کر ان کے ہاتھوں میں سیب آ رہے ہیں۔ کچھ خدا کا خوف کرو، یہ بالکل جھوٹ ہے اور فراڈ ہے اور قرآن و سنت سے بغاوت ہے۔ جب تک یہ جاہل مولوی ان واقعات میں خرافات اور لغویات میں لگے رہیں گے، نہ یہ خود راہ ہدایت پر آ سکتے ہیں اور نہ ہی عوام کو ہدایت پر لا سکتے ہیں۔ اگر یہ خود بھی ہدایت پر آنے چاہتے ہیں اور لوگوں کو بھی ہدایت کی طرف بلانا چاہتے ہیں تو انہیں دعوت فکر دیتا ہوں کہ قرآن و سنت سے لو لگاؤ، قرآن و سنت کو سینے سے لگاؤ، اس کا مطالعہ کرو اور حقیقت کو سمجھو اور حقیقت بیان کرو۔ جب تک تم ان واقعات میں پڑے رہو گے، ہدایت کبھی تمہارا مقدر نہیں بن سکتی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ جیڑے لوگ آج فرقہ واریت دا شکار ہیں، مثلا میں نہ چاہ کے آکھاں الحمدللہ مینوں پاکستان دے اندر کسے دا بھی ڈر کوئی نہیں، میں نہ چاہ کے آکھاں، اور میں چاہندا کہ پاکستان دی عدالت میرے اس بیان دے اتے نوٹس جاری کر کے مینوں عدالت دے اندر طلب کرے کہ میں علل اعلان اس چیز دا اظہار کر رہا کہ جڑا بندہ فرقہ واریت دے اندر شامل ہویا ہے انجے سمجھو دار اسلام چو خارج ہو چکا ہے، کیونکہ قرآن پاک دی نص دا انکار کر رہا ہے۔ چاہے کوئی اپنے آپ نو اہل حدیث سڑاون والا ہے، اپنے آپ نو دیوبندی سڑاون والا ہے، اپنے آپ نو بریلوی سڑاون والا ہے، میں علل اعلان اللہ رب العزت نے مذہب بھیجے ہے تو سچا مذہب اسلام بھیجے ہے، اور اس مذہب اسلام تے چلن والے دا نا اللہ نے مسلمان رکھے۔ ہون جیڑا اپنے آپ نو مسلمان نہ سڑاوے، دیوبندی، بریلوی، شیعہ، اہل حدیث، نقشبندی، سوروردی، قادری، پادری، اچا جھکا سڑائے، انجے سمجھو او بندہ مسلمان۔ توجہ ہے نا؟